دوستو، دلی विधान सभा चुनावों से पहले एमआईएम पार्टी के चाहने वालों के लिए मौलाना शाहिद साहब का बहुत बड़ा बयान। एमआईएम पार्टी के तमाम चाहने वाले और हर एक मुसलमान मौलाना शाहिद साहब का ये बयान आप लोग पूरा जरूर सुने। इन्होंने दिल्ली विधानसभा इलेक्शन से पहले क्या कुछ कहे हैं। दोस्तों, उससे पहले मैं आपको बता दूं, असदुद्दीन अवैसी साहब की पार्टी मजलिस-ए-इत्तेहादुल मुस्लिमीन दिल्ली के मुस्तफाबाद और ओखला विधानसभा के अंदर चुनावी मुकाबला को रोमांचक बना दिया है। खबरों के अनुसार बताया जा रहा है इन दोनों जगह के मुस्लिम वोटर एक तरफा इस बार असदुद्दीन अवैसी साहब की पार्टी मजलिस-ए-इत्तेहादुल मुस्लिमीन को वोट कर सकती है। दोस्तों, अगर ऐसा हुआ तो असदुद्दीन अवैसी साहब की पार्टी मजलिस-ए-इत्तेहादुल मुस्लिमीन मुस्तफाबाद और ओखला विधानसभा के अंदर बड़ी आसानी के साथ चुनाव जीत सकती है। आगे सुनिए मौलाना शाहिद साहब का बयान। दिल्ली विधानसभा चुनाव से पहले क्या कुछ कह रहे हैं। एक बुजुर्ग से कहा किसी ने कि हुजूर कुछ नसीहत कर दीजिए, हमें कुछ नसीहत फरमाइए। तो उन्होंने हटाया, कहा छोड़ो क्या नसीहत, बहुत सारे लोग नसीहतें सुनते हैं, तकरीरें सुनते हैं, सामने रहते हैं तो सबको बातें अच्छी लगती हैं, लेकिन बाहर जाते हैं जब सामने से उठ करके जाते हैं तो सब भूल जाते हैं। तो उसने कहा नहीं हुजूर कुछ तो नसीहत कर दीजिए, इंशाअल्लाह हम अमल करेंगे। तो उसने बहुत इसरार किया तो बुजुर्ग ने फरमाया सुनो, तुम नसीहत चाहते हो ना। कहा हाँ। तो कहा ज़िंदगी में ख्याल रखना कहीं अल्लाह से तुम्हारी कोई शिकायत न कर दे। खबरदार कभी तुम अल्लाह के किसी बंदे पर जुल्म मत करना, किसी अल्लाह के गरीब बंदे को सताना मत। कहीं ऐसा ना हो कि किसी गरीब पर, किसी कमजोर पर तुम जुल्म करो और अल्लाह के सामने वो तुम्हारा नाम लेकर के रो पड़े। बेटा खबरदार, तुम्हारी वजह से कभी किसी की आंखों में आंसू ना आने पाए, वरना तुमने देखा नहीं आंखों का समंदर होना। ये एक कतरा आंख का आंसू ये ऐसा सैलाब लाता है ना कि इलाके के इलाके बह जाया करते हैं, पूरा का पूरा शहर तबाह हो जाया करता है। इत्तकू दावतल मजलूम, मजलूम की बद्दुआओं से बचना। फइन्ना लैसा बैनहा व बैनल्लाहि हिजाब, क्योंकि मजलूम की बद्दुआ में और अल्लाह के दरमियान में कोई हिजाब नहीं होता है। वो डायरेक्ट अल्लाह के अर्श से टकराती है उसकी बद्दुआएं, और अल्लाह जालिम को पल भर में हलाक करके खाक कर देता है। बुखारी शरीफ में और मुस्लिम शरीफ में भी मुत्तफक अलैह रिवायत है। एक रिवायत है कि एक सहाबी हज़रत सईद बिन ज़ैद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, ये अशरे मुबशरा में से हैं। अल्लाह के नबी ने इनको दुनिया ही में जन्नती होने की बिशारत अता फरमाई थी। बड़े जलीलुल कद्र सहाबी हैं हज़रत सईद बिन ज़ैद। कहते हैं बनु उमैया की हुकूमत थी। मरवान जो है ये गवर्नर था। तो मरवान के पास एक औरत आई और उसने शिकायत किया कि सईद बिन ज़ैद ने मेरी ज़मीन हड़प कर ली है। माज़अल्लाह, दुनिया किसी को छोड़ती नहीं भाई, कोई कितना भी बड़ा वली हो, मुत्तकी हो, सहाबी हो, ये दुनिया किसी को नहीं छोड़ती। इल्ज़ाम लगाया भी तो किस पे? उस सहाबी पर जिसको मेरे नबी ने जीते जी फरमाया था कि ये सईद जन्नती है, दुनिया में जन्नत की गारंटी दे के गए। लेकिन उस बदबख्त औरत ने इल्ज़ाम लगाया कि इन्होंने मेरी ज़मीन हड़प कर दी है, मेरी ज़मीन पे नाजायज़ कब्जा जमा लिया है। अल्लाह अकबर। ये जो अल्लाह वाले होते हैं ना, ज़रा ज़रा सी बात इनके दिल पे लग जाया करती है। कहते जब उसने इल्ज़ाम लगाया दरबार में खड़े होकर के ना, हज़रत सईद बिन ज़ैद का दिल छलनी हो गया, जिगर फट गया। मरवान ने पूछा कि तुमने ऐसा सचमुच किया है, इसकी ज़मीन पे कब्जा जमाया है? हज़रत सईद बिन ज़ैद ने कहा कि ये कैसे हो सकता है भला कि मैं किसी की ज़मीन पे नाजायज़ कब्ज़ा जमाऊं, जबकि मैंने अल्लाह के नबी से ये हदीस सुन रखी है कि जिसने दुनिया में किसी की ज़मीन पे नाहक, किसी एक बालिश्त ज़मीन पे भी नाहक कब्ज़ा जमाया,
ایک इंच بھی کسی کا اگر کسی نے مارا ہے تو کل قیامت کے دن اللہ ساتوں زمینوں کا توق بنا کر کے اس کے گردن میں ڈال دے گا کہ لے، تجھے زمینوں سے بڑا پیار تھا نا، تو زمین ایک ایک انچ زمین کے لیے مار کاٹ کرتا تھا اور ناحق اس پہ مقدمے کر کے اس کو ہتھیانے کی کوشش کرتا تھا، تجھے زمین سے بڑا پیار تھا، یہ ساتوں زمینیں تیرے گردن میں ڈالی جا رہی ہیں، اس کا بوجھ برداشت کر۔ تو انہوں نے کہا یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ میں نے اتنی جو ہے وعید اور اتنی سخت ترین حدیث میں نے ظلم کے تعلق سے سنی ہے کہ جس نے ایک انچ زمین پہ بھی ناجائز قبضہ جمایا، کل قیامت کے دن اللہ ساتوں زمینوں کا توق بنا کر کے اس کے گلے میں ڈال دے گا۔ یہ حدیث سننے کے بعد بھلا میں کسی کی زمین پہ ناجائز قبضہ کیسے جما سکتا ہوں؟ تو مروان تو یہ سن کر کے خاموش ہو گیا، لیکن چونکہ یہ سر عام ان پر الزام لگایا گیا تھا، ان کی عزت کو مجروح کرنے کی کوشش کی گئی تھی، اس لیے یہ بات ان کے دل پہ لگ گئی تھی حضرت سعید بن زید کے، اس لیے مروان تو خاموش ہو گیا۔ لیکن حضرت سعید بن زید نے اللہ کی بارگاہ میں دعا کی، اے میرے اللہ تو خوب جانتا ہے کہ میں نے اس کی زمین ہتھیائی ہے یا نہیں ہتھیائی ہے، اے اللہ اگر میں ظالم ہوں، میں نے اس کی زمین پہ ناجائز قبضہ جمایا ہے، تو پھر یقیناً مجھے جو سزا ملنی چاہیے وہ ملے گی یا آخرت میں یا دنیا میں، لیکن اے اللہ اگر یہ عورت جھوٹ بول رہی ہے، اس نے مجھ پر جھوٹا الزام لگایا ہے، فَعَامِّ بَصْرَهَا وَاقْتُلْهَا فِي أَرْضِهَا، یہ انہوں نے دعا کی، اے اللہ اگر یہ عورت جھوٹی ہے تو اس کی بینائی چھین لے، اس کو تو اندھی کر دے، اور اے اللہ اس کو اسی زمین میں مار جس زمین کے تعلق سے اس نے مجھ پہ الزام لگایا۔ کہتے ہیں راوی حضرت عروہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ غالباً، وہ کہتے ہیں کہ ابھی چند ہی دن گزرے تھے، میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا کہ اس عورت کی بینائی چھن گئی اور وہ عورت اندھی ہو گئی، اور کہتے ہیں اسی اندھے پن کی حالت میں وہ ایک دن اپنی اسی زمین میں جا رہی تھی جس کی زمین میں ایک کنواں تھا، وہ اپنی اس زمین کے کنویں میں گری اور اس کنویں میں گر کر کے وہ ہلاک ہو گئی۔ تو اللہ مظلوم کی بددعا کو کبھی رد نہیں کرتا، ہو سکتا ہے تھوڑی تاخیر کر دے تو کوئی یہ نہ سمجھے کہ ہمارے پاس بڑی طاقت ہے، بڑی قوت ہے، بڑا اقتدار ہے، کرسی ہے، اس لیے میرا کچھ نہیں ہو سکتا۔ مظلوم کی ایک بددعا اللہ کے عرش کو ہلا دیا کرتی ہے، اور جب اس کے عرش سے اس کی دعائیں بددعائیں ٹکراتی ہیں تو ظالم کوئی کتنا بھی بڑا طاقت اور سپر پاور ہو اس کو اللہ چھوڑتا نہیں ہے۔ اس لیے سطح پہ غرور نہ کرو، طاقتوں پہ غرور نہ کرو، اللہ کے بندوں پر ظلم نہ کرو، کسی کمزور کو ستاؤ مت، غریبوں کا حق مت مارو، اور یہ صرف حکومتوں کے لیے نہیں ہے، ہمارے آپ کے لیے بھی ہے۔ کبھی بھی اپنے سے کمزور پر تم ظلم مت کرنا، کبھی بھی تمہاری وجہ سے کسی اللہ کے بندے کی تو دوستو آپ نے سنا مولانا شاہد صاحب کا پورا بیان۔ دلی ویدھان سبھا چناؤں سے پہلے تمام مسلم نوجوانوں کے واسطے اور اسد الدین اویسی صاحب کی پارٹی مجلس اتحاد المسلمین کے تمام مسلم سپورٹروں کے واسطے اس بیان کے اندر کیا کیا ذکر کیے ہیں۔ دوستو آپ لوگ مولانا شاہد صاحب کے اس بیان پر اپنا رائے کیا رکھنا چاہتے ہیں، ہمیں کومنٹ کے ذریعے سے ضرور بتلائیے۔